आका कायनात मदीने के ताजदार के प्यारे दीवानों, आओ मदीने वाले की बात करते हैं। मेरे आका का एक गुलाम है, मदीने के ताजदार का गुलाम है, जिसका नाम बिलाल है। मुझसे बोलने सुभान अल्लाह। जिसका नाम बिलाल है। हजरत बिलाल जो नबी अकरम के बड़े आशिक, नबी अकरम पर जान निछावर करने वाले, उनके इश्क में अपनी जिंदगी को गुजारने वाले, अपने दिल में आका कायनात की मोहब्बत को पेवस्त करने वाले, नबी अकरम के साथ मदीने की गलियों में टहलने वाला वो सामने रंग का बिलाल। अल्लाह अकबर। जब मेरे नबी अकरम का मदीने के ताजदार का जैसे विशाल होता है, अल्लाह अकबर, सहाबी रसूल हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला दीवाने हो जाते हैं। हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला का हाल अजीब हाल हो जाता है, अनोखा हाल हो जाता है। हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला मदीने की गलियों में टहलते और घूम घूम करके असहाब से पूछते कि अगर किसी ने मेरे आका को देखा हो, किसी ने मदीने के ताजदार को देखा हो तो बतलाओ, मदीने के ताजदार कहाँ हैं? दुनिया आलम के मालिक मुख्तार कहाँ हैं? मुझ नाचिज़ गुलाम के आका कहाँ हैं? क्या किसी ने मदीने के ताजदार को देखा है? क्या किसी ने आमिना के लाल को देखा है? क्या किसी ने मेरे आका को देखा है? क्या किसी ने अब्दुल्ला की दुल्हा को देखा है? अल्लाह अकबर। मदीने की गलियों में भटकते रहे, असहाब से सवाल करते रहे, मदीने के ताजदार को याद कर करके हजरत बिलाल गली गली भटकते रहे, रोते रहे, नबी अकरम को याद करते रहे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद में इतने मस्त हो गए, इतने मगन रहे कि वो याद बिलाल को मदीने की गलियों में रहने नहीं दे रही। जब गुजरते किसी गली से तो दीवारों से मालूम करते, गलियों से जब गुजरते तो आंखों से आंसू निकल जाते, अश्कबार हो जाते, आंसू आने लगते हजरत बिलाल के। मदीने की गलियों में ढूंढ रहे, घूम घूम करके मदीने के ताजदार को ढूंढ रहे हैं हजरत बिलाल। अब मदीने की गलियों में रहने न दिया। मदीने की गलियों में, जिन गलियों में आका कायनात के साथ घुमा करते थे, जिन गलियों में अपने आका मदीने के ताजदार के साथ में घुमा करते थे, अब वो गलियां काटने के लिए दूर नहीं थी, क्योंकि हजरत बिलाल को मदीने के ताजदार की याद सता रही थी। अल्लाह अकबर। हजरत बिलाल ने मदीने को छोड़ा और मदीने को छोड़ने के बाद मुल्क शाम के एक शहर में चले गए। वहां पर कुछ टाइम रहे, हजरत बिलाल सो रहे हैं, अचानक ख्वाब आता है। रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, बिलाल, ऐ मेरे बिलाल, तूने मदीने को छोड़ दिया है, क्या तुझे मेरी याद नहीं आती? बिलाल, तू मदीने को छोड़ करके आ गया है। बिलाल, आ मदीने आ जा, आ मेरे रोजे पर आ। हजरत बिलाल ने इतना ख्वाब देखा, आंख खुलती है, बेदार होते हैं। हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मदीने की तरफ रवाना हो जाते हैं और रोज़े रसूल पर जाकर के अर्ज करते हैं, ए मेरे हुजूर में आ गया हूँ, मेरे आका मैं आ गया हूँ, ए मदीने के ताजदार आमिना के लाल मैं आ गया हूँ, अपना चेहरा अनवर दिखा दीजिए, हुजूर दीदार करा दीजिए, हुजूर मैं आपके दयार में आ गया हूँ, आपने बुलाया मैं चला आया, हुजूर मुझसे यहाँ पर रहा ना गया इसलिए मैं चला गया था, हुजूर मैं अब आ गया हूँ, आपके दयार में चेहरे की ज़ियारत करा दीजिए, हुजूर मुलाकात करना चाहता हूँ, हुजूर चेहरे का दीदार कराइए। सुनिएगा, हजरत बिलाल ने रोज़े रसूल पे आने के बाद इतना कहा, अल्लाहु अकबर कबीरा। हजरत बिलाल ने जब इतना कहा, जैसे हजरत बिलाल को रसूल अकरम का दीदार ना हुआ, हजरत बिलाल बेहोश होकर के गिर पड़े। मदीने के लोगों ने देखा, जिस मदीने के लोगों ने देखा, हजरत बिलाल को पानी पिलाया और अपने साथ में बिठाया और बिठाने के बाद में अर्ज किया, बिलाल आप आ गए हो, बिलाल आप आ गए हो, बिलाल आपका आना मुबारक। मदीने की गली में शोर हो गया है कि नबी अकरम का गुलाम बिलाल आ गया है, हजरत बिलाल तशरीफ ले आए हैं। सुनिएगा, मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, तमाम असहाब और मदीने की गलियों में रहने वाले तमाम लोग कहने लगे, ए बिलाल, अजान को बड़ा दिल चाहता है, आप जो अजान पुकारा करते थे नबी अकरम के सामने, आप वो अजान आप पकड़ के दिखा रहे हैं, अजान सुना दे, बड़ा दिल चाह रहा है, नबी अकरम का गुलाम आ गया है। सुनिए, मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, हज़रत बिलाल ने जवाब दिया, ए मदीने वालों, ए असहाबे रसूल सुनो, मैं मदीने के ताजदार के सामने अजान पढ़ा करता था, जब मैं अजान पढ़ता तो मदीने के ताजदार का चेहरा मेरे सामने होता, लेकिन जैसे अब अजान पढ़ूंगा मदीने के ताजदार का सामना, मदीने के ताजदार का चेहरा जाहिरी तौर पर मेरे सामने नहीं होगा, तो मैं कैसे अजान पढ़ पाऊंगा? मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, वो असहाब
اور مدینے کے لوگ کہنے لگے اے بلال آپ اذان سنا دو، بڑا دل چاہتا ہے آپ کے جانے کے بعد ہمیں اذان سننے کو بڑا دل چاہتا ہے، آپ اذان سنائیے گا۔ جسے مدینے کے تاجدار کے سامنے اذان پڑھا کرتے تھے، اب مدینے کے تاجدار سے محبت کرنے والا یہ غلام کہہ رہا ہے اے مدینے والوں سنو، جب میں اذان پڑھتا تھا میرے محبوب کا چہرہ میرے سامنے ہوتا، میں چہرے کا دیدار کرتا اور اذان پڑھتا چلا جاتا۔ مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اصحاب نے اور مدینے والوں نے دیکھا اگر کوئی اس دنیا میں کوئی ہے تو وہ ذات حسنین کریمین کی ہے جس کی بات کو حضرت بلال منع نہیں کر سکتے، ٹال نہیں سکتے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس میں حضرت امام حسن کو، امام حسین کو، حسنین کریمین کو یعنی کہ امام حسین کو حضرت بلال کے پاس بلایا گیا اور بلانے کے بعد میں یہ عرض کیا گیا حضور امام حسین آپ ہی ان سے کہہ دیجئے، آپ ان سے کہیے کہ جس طرح سے آپ کے نانا جان کے سامنے اذان پڑھا کرتے تھے آج اس طرح سے اذان پڑھ کے ہمیں سنا دیں۔ حسنین کریمین نے، امام حسین نے کہا بلال جس طرح سے میرے نانا جان کے سامنے آپ اذان پڑھا کرتے تھے ایک مرتبہ اذان تو پڑھ دو۔ سنیے گا مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، حضرت بلال عرض کرتے ہیں جب میں اذان پڑھا کرتا تھا اے حسین پاک، اے میرے نبی کے نواسے، اے میرے آقا کے نواسے، جب میں اذان پڑھا کرتا تھا آپ کے نانا کا چہرہ میرے سامنے ہوتا، آپ کے نانا کا چہرہ میرے سامنے ہوتا، میں ان کے چہرے کا دیدار کرتا اور اذان پڑھا کیا کرتا تھا۔ لیکن اب کیسے پڑھوں، میرے سامنے ظاہری طور پر مدینے کے تاجدار کا چہرہ جو نہیں ہوگا تو میں اسے کیسے برداشت کر پاؤں گا۔ امام حسین نے کہا بلال اذان سنا دو نا۔ امام حسین حضرت بلال یہ عرض کرتے ہیں کہ اے میرے آقا کے نواسے، میں آپ کی بات کو کیسے لوٹا سکتا ہوں، میں آپ کی بات کو کیسے رد کر سکتا ہوں، آپ جب کہتے ہیں تو میں تو آپ کے در کا غلام ہوں، میں اذان ضرور پڑھوں گا۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے مسجد کی چھت پر اور اذان پڑھنا شروع کی، جسے کہا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ، اتنا کہا مدینے کی گلیوں میں شور ہو گیا کہ نبی کا غلام آ گیا ہے، نبی کا غلام آ گیا ہے، بلال آ گیا ہے، بلال یعنی کہ نبی کا مؤذن آ گیا ہے۔ جب مؤذن آ گیا ہے تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی آئے ہوں گے، آؤ مؤذن تو آ گیا ہے۔ اب مدینے کے بچے اپنے والدین سے کہنے لگے بچے کہ اے میرے ابو جان، مدینے کے تاجدار کا وہ مؤذن تو آ چکا ہے لیکن مدینے کے تاجدار کب تشریف لائیں گے، آقا کائنات کب تشریف لائیں گے، دونوں عالم کے مالک مختار کب تشریف لائیں گے۔ حضرت بلال کہتے جا رہے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ۔ جب اتنا کہا اشہد ان محمد رسول اللہ تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بے ہوش ہو کر کے گر پڑے، اللہ اکبر کبیرہ۔ جسے بے ہوش ہوئے پھر جیسے ہوش آتا ہے پھر مدینے کو چھوڑ کر کے حضرت بلال ملک شام میں چلے جاتے ہیں۔ اللہ اکبر، یہ عشق رسول ہوتا ہے۔ سنو جو عاشق رسول ہے وہ کامیاب ہے، جس کے دل میں محبت رسول ہے وہ کامیاب ہے۔ اسی لیے تو شاعر کہتا ہے نہ طاعت پر نہ تقویٰ پر نہ زہد و اتقاء پر ہے ہمارا ناز، جو کچھ ہے محمد مصطفیٰ